सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। द स्पेशल रिपोर्ट विद मुदस्सर इकबाल के साथ हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, भारत की दरअंदाजी इलाके के अंदर तो हमेशा नज़र आई है। पाकिस्तान की सरहदों के खिलाफ वर्जी करना, पाकिस्तान में अपने जासूस और दहशतगर्द भेजना, भारत के अंदर अहमदाबाद और गुजरात में जो कुछ हुआ वो हुकूमती सरपरस्तियों में होता रहा। मणिपुर में जो आजकल हो रहा है उसमें भी भारतीय हुकूमत मुलव्वस। कश्मीर के अंदर सबसे बड़ा जुल्म पिछले 75 साल से जो किया जा रहा है, पूरी दुनिया उससे आंखें बंद किए हुए थी। लेकिन अब एक बड़ा और अहम मामला मगरबी दुनिया में पेश आया जब कनाडा के खुद वजीर आज़म ने पार्लियामान में खड़े होकर भारत पर यह बाकायदा तौर पर इल्ज़ाम लगाया, आश्कार कर दिया कि उनके शहरी जो खालिस्तान तहरीक के एक रहनुमा थे, उनके कत्ल में भारतीय खुफिया एजेंसी मुलव्वस है और वहाँ से उन्हें मुल्क बदर करने के लिए सफीर को कह दिया गया है। ये बहुत बड़ा एक और अहम मामला है कि भारत किस तरह से दूसरे ममालिक में रियासती दहशत गर्दी में मुलव्वस है। हम बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद ब्रिगेडियर अलाउद्दीन साहब दिफाई तज्ज़ियाकार हैं। ब्रिगेडियर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इलाके के अंदर तो चौधराहट कायम करने का एक ख्वाब भारत हमेशा से और उसके लिए इंसर्जेंसी के मामलात वो मुख्तलिफ एरियाज में करता रहा है, मुख्तलिफ ममालिक में कर रहा है। लेकिन ये जो वाक़या कनाडा में हुआ है, इसके बाद तो अब भारत के लिए मगरबी दुनिया भी बड़ा सख्त मौक़िफ़ लिए हुए है। क्या कहेंगे आप? जी बहुत शुक्रिया इस मौके पर, इस मौजू पर अपने बात करने का मुझे मौका फराहम किया। ये बड़ा इंपॉर्टेंट वाक़या है, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। हरदीप सिंह निजार एक बड़े इंपॉर्टेंट सिख रहनुमा थे जिनका ताल्लुक खालिस्तान मूवमेंट से था। आपको पता है खालिस्तान मूवमेंट जद्दोजहद कर रही है बहुत अरसे से। हिंदुस्तान में मशरकी पंजाब जो हिंदुस्तानी पंजाब है, वहाँ पर एक आज़ाद सिख रियासत कायम की जाए। 1984 जब से गोल्डन टेम्पल का ऑपरेशन हुआ, उसके बाद सूरत हाल मुख्तलिफ होती चली गई। और इस वाक़े का जहाँ तक ताल्लुक है, आपको पता है कि कनाडा में एक बहुत बड़ी सिख कम्युनिटी आबाद है। दुनिया में हिंदुस्तान के बाद सिख सबसे बड़ी तादाद में कनाडा में आबाद है। वहाँ की सियासत में, वहाँ की समाजी ज़िंदगी में, वहाँ की मुआशी ज़िंदगी में उनका बहुत अहम किरदार है। वो इलेक्शन लड़ते हैं, पार्लियामेंट का हिस्सा हैं, उनकी कैबिनेट के मेंबर्स भी सिख कम्युनिटी से हैं। और इस तरह के हालात में एक अहम सिख रहनुमा का जो कि कैनेडियन नेशनल है, उसका कत्ल हो जाना ये कोई छोटा वाक़या नहीं था। और अब जैसे आपने खुद कहा कि कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने पार्लियामेंट से खिताब करते हुए ये बात वाज़ेह तौर पर कही है कि हरजीत सिंह निजार जो कि सिख रहनुमा थे, जो कि जून 2023 में जिनको कत्ल किया गया और एक गुरुद्वारे के बाहर पार्किंग एरिया में उनको कत्ल किया गया, उसमें भारत की हुकूमत और उसकी खुफिया एजेंसीज मुलव्वस हैं। अभी उन्होंने ये कहने में 3 महीने का टाइम लिया। जब किसी मुल्क के खिलाफ किसी मुल्क का वज़ीर आज़म ऐसी बात करते हैं, ज़ाहिर सबूत के बगैर वो बात नहीं करता, वो पार्लियामेंट में। और इससे ये बात साबित होती है, जैसे आपने खुद भी कहा, कि हिंदुस्तान अपने मुल्क में तो अक़लियतों के खिलाफ, अपने शहरियों के खिलाफ एक जुल्म बर्पा किए हुए है बहुत अरसे से। चाहे हिंदुस्तान का कोई भी सूबा हो, गुजरात ले लें, सेंट्रल इंडिया ले लें, जहाँ पर मुसलमानों के खिलाफ जुल्म के पहाड़ ढाए गए, या मणिपुर है, नागालैंड है, त्रिपुरा है, झारखंड है, उत्तराखंड है, मकबूजा कश्मीर है। क्रिश्चियंस के खिलाफ, हिंदू कम्युनिटी में अपने निचली जात के हिंदू हैं उनके खिलाफ। और अब ये सिलसिला बढ़ता हुआ बैरून ममालिक में तक जा पहुंचा है। कनाडा में, बरतानिया में भी इस तरह के वाक़यात हुए हैं। जो कोई सिख खालिस्तान की, हिंदुस्तान के जुल्म से निजात की बात मामला हम ये देखते हैं, यूनाइटेड नेशन में जब भी भारतीय वज़ीर आज़म जाते हैं, वहाँ दलित एहतजाज कर रहे होते हैं, कश्मीरी वहाँ पर एहतजाज कर रहे होते हैं, वहाँ अब सिख एहतजाज कर रहे होते हैं खालिस्तान मूवमेंट के लिए। लेकिन अब की बार तो ये खबरें भी अब सामने आ रही हैं कि साइडलाइन पर जो मुलाकातें हैं, कनाडा ने भारत के साथ मुलाकातों से भी इनकार कर दिया है कि वहाँ पर मुलाकात नहीं होगी। तो ये एक बड़ा सख्त स्टांस है। बाकी ममालिक भी कनाडा के साथ राब्ते में हैं। तो ऐसे मौके पर जब यूनाइटेड नेशन में है, तो किस तरह से पाकिस्तान को भी कश्मीर के हवाले से मामलात को उठाया जाना चाहिए कि ये जो रियासती दहशत गर्दी कनाडा में नजर आई है, ये रोजाना हम कश्मीर में देख रहे होते हैं। जी बिल्कुल, कनाडा जैसे मैंने पहले कहा बड़ा इंपॉर्टेंट मुल्क है, G20 का मेंबर है और दुनिया का एक बड़ा मुल्क है, इक़्तिसादी ताकत है। और जब वो कोई बात कह रहा है तो उसकी बात को तो कोई इग्नोर नहीं कर सकता। और आजकल इंसिडेंटली इत्तफाकन आपने देखा होगा कि अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का एनुअल सेशन भी जारी है। इस एनुअल सेशन पे दुनिया जहान से
मुख्तलिफ रहनुमा आए होते हैं, जनरल असम्बली से खिताब करते हैं, साइड लाइन पे मुलाकातें होती हैं, डिप्लोमेसी को पूरी तरीके से यूज किया जाता है। पाकिस्तान तो हमेशा से इन अजलासों में हिंदुस्तान की रियासती दहशत गर्दी को दुनिया के सामने एक्सपोज करता है, स्पेशली कश्मीर के हवाले से हम डोजियर्स भी माजी में पेश करते रहे हैं। पाकिस्तान के वजीर आज़म इस वक्त भी वहीं पर हैं और अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब भी करेंगे, आलमी रहनुमाओं से मिलेंगे भी। और चूंकि कनाडा की तरफ से ये एक शिकायत इल्ज़ाम भरपूर तरीके से सामने आया, तो ये एक बहुत अच्छा मौका है कि पाकिस्तान दुनिया को ये बावर कराए कि हम तो जो शुरू से कहते चले जा रहे हैं उसको दुनिया इतनी अहमियत नहीं देती, हिंदुस्तान उसको एक रवायती बात समझ के प्रोपोगंडे के तौर पे रद्द करने की कोशिश करता है। बट अब ये एक बड़े मुल्क की तरफ से ये बात सामने आई है, सबूत के साथ सामने आई है, तो इसको इजी नहीं लेना चाहिए, क्योंकि अगर यही ऐसे चलता रहा तो हिंदुस्तान खित्ते के अलावा पूरी दुनिया में अमन के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है। और हिंदुस्तान की इस दहशतगर्द हुकूमत को, जिसके सरबराह नरेंद्र मोदी हैं, किसी सूरत भी इस चीज की इजाजत नहीं दी जा सकती। और चूंकि अगले साल हिंदुस्तान में आम इंतखाबात भी हैं, उससे पहले इस तरह के ड्रामे वो रचाते होते हैं एक बयानिया क्रिएट करने के लिए, तो उससे दुनिया को आश्कार कराना, दुनिया को मुतनबे कराना ये बहुत जरूरी है एक ऑफेंसिव डिप्लोमेसी के जरिए। और मुझे पूरा यकीन है कि हमारा फॉरेन ऑफिस, हमारी गवर्नमेंट ऑलरेडी इस पे काम कर रही है। और ये इस एक बड़ा बेहतर मौका भी है, लेकिन ये एक चीज जिस तरह से रियासती दहशत गर्दी नजर आई है किसी दूसरे मुल्क में जाकर, अब जाकर शायद पूरी दुनिया को भी ये मालूम हो कि किस तरह भारत जो है वो पाकिस्तान में, कश्मीर में या अपने ही मुल्क में जो सूरत हाल कर रहा होता है। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, आपके वक्त का मौजूद थे। और अब कुछ आगे बढ़ेंगे, अब पाकिस्तान के सियासी मामलात के हवाले से बात करेंगे और सियासी मामलात पर बेहतरीन तज्जिया के लिए हमारे साथ शौकत बराचा साहब मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्जियाकार हैं। बराचा साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अब हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम नून वर्सेस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, यानी हालिया इत्तेहादी हुकूमत की दो बड़ी जमातें लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा कर रहे हैं नून लीग से। बिलावल भुट्टो साहब कह रहे हैं, पंजाब में है, वो गुफ्तगू कर रहे हैं वहाँ पर, तो ये लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा नून लीग से जो हो रहा है बराचा साहब, तो फिर वो कह रहे हैं हुकूमत भी नून लीग की है जो इस वक्त निगरां है, क्योंकि बहुत से नामों का वो बात कर रहे हैं। तो फिर नून लीग वर्सेस पीपल्स पार्टी के इलेक्शन होगा जिस तरह बयानात चल रहे हैं सर? बहुत शुक्रिया, लगता ऐसे ही है और होगा भी यही, क्योंकि जो मुल्क गिर दो बड़ी जमातें हैं अब तो यही बची हैं। पीटीआई के लोग निकल गए, पीटीआई के हवाले से बहुत सारे केसेस हैं। आने वाले वक्त में जो एक खदशा है, डर है कि कहीं पीटीआई पर पाबंदी लग गई तो फिर क्या होगा। लेकिन एक बात मैं जरूर कहूंगा, माजी के इत्तेहादी हैं, इन्हीं जमातों ने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी भी साइन किया था इस सदी के आगाज में। लेकिन जब इलेक्शन टाइम आता है तो सियासत में यही माहौल बनता है। शायद अभी तो थोड़ा एहतराम और इज्जत के साथ एक दूसरे को एड्रेस किया जा रहा है, लेकिन जैसे जैसे इलेक्शन का वक्त आएगा ये थोड़ी सी तलखी भी हम जरूर देखेंगे और तलखी भी बढ़ेगी। लेकिन इस पूरे माहौल में जैसे बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज भी कहा कि मियां नवाज शरीफ वापस आए तो हम उनका इस्तकबाल करेंगे, तो वो जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की स्पिरिट है वो बहरहाल बरकरार रहेगी। दोनों जमातें चाहेंगी कि किसी तरह आगे बढ़े। तलखी के मामलात आप फरमा रहे हैं, ये क्यों है ये तलखी? एक्चुअली जो पीपल्स पार्टी को तवक्को थी कि पीटीआई के जो लोग पंजाब से खास तौर पर निकलेंगे वो पीटीआई से निकलकर पीपल्स पार्टी में आएंगे, तो वो ना हुआ। सही उल्टा इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी बन गई। तो वो जितने लोग पीटीआई को छोड़े, जितने लोगों ने छोड़ा और दूसरी पार्टी में गए, नून में तो जगह नहीं थी, क्योंकि पंजाब में नून के पास अपने इतने बंदे हैं कि उनको किसी और को लेने की शायद ही जरूरत पड़े। लेकिन पीपल्स पार्टी से जो बिलावल भुट्टो जरदारी ने अभी चंद दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उन्होंने कहा कि जनरल पाशा ने पंजाब में पीपल्स पार्टी का सफाया किया था। ये वही लोग थे जो पीटीआई में चले गए थे 2011 अक्टूबर के मीनार पाकिस्तान लाहौर वाले जलसे के बाद। तो पीपल्स पार्टी कहीं ये तवक्को थी कि ये सारे लोग वापस आएंगे। कम से कम पीपल्स पार्टी के पास वो जो पाकिस्तान का एक सियासी फिनोमिनन है इलेक्टेबल्स, वो इलेक्टेबल्स होंगे पीपल्स पार्टी के पास। लेकिन वो तो एक नई पार्टी बन गई और पाकिस्तान इस्तेकाम पार्टी बन गई। जहांगीर खान तरीन रूह रवां बन गए, अलीम खान उसके सदर बन गए और फिर यके बाद दीगरे हर कोई उस पार्टी में शामिल होता रहा।
کوئی بالکل آ کر اب بیانات دیتا ہے اس پارٹی میں بیٹھ کر, کوئی اس پارٹی میں بیٹھ کر تھوڑا سا چھپا کے بیٹھ جاتا ہے, لیکن بہرحال وہ ایک پلیٹ فارم بن گیا. تو جو لیول پلینگ فیلڈ والی بات ہے, ایک تو یہ کانٹیکسٹ ہے اس کا, لیکن لیول پلینگ فیلڈ کا مطلب بالکل اتنا سادہ نہیں ہے, اور بھی بہت سارے اس کے اسپیکٹس ہیں. مثلا 2013 کے الیکشن میں پیپلز پارٹی, ANP, MQM کو تو دہشت گردوں نے باقاعدہ وارننگ جاری کی تھی کہ آپ لوگ جلسے نہیں کر سکتے, آپ کیمپین نہیں چلا سکتے. بشیر بلور مرحوم اسی طرح کے ایک حادثے میں شہید ہوئے, میاں افتخار حسین کا جوان بیٹا شہید ہو گیا تھا. تو جو لیول پلینگ فیلڈ والی بات ہے یہ بڑی کمپلیکس ہے پاکستان کے کانٹیکسٹ میں. پھر کابینہ کے حوالے سے آپ نے ایک بات کی, کچھ ایسے چہرے یقیناً کابینہ میں نظر آئے کہ جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ نون لیگ کے اگر ورکر نہیں تھے لیکن ان کے ساتھی ضرور رہے تھے. لیکن اسی کابینہ میں کچھ ایسے لوگ بھی بیٹھے ہیں جو ماضی میں پیپلز پارٹی کے ساتھ ہی رہے ہیں. تو صرف اس لیول پلینگ فیلڈ کا کانٹیکسٹ اس کابینہ کے اندر بیٹھے لوگوں کے حوالے سے نہیں ہے. جب کچھ ایسے عہدیداروں کے حوالے سے اگر بات کی جائے, کچھ تو عہدیدار جن کا خاص طور پر اشارہ دیا جاتا ہے وہ تو اکتوبر کے بعد نہیں ہوں گے, ان کی تو پوسٹنگ ہو جائے گی باہر. تو اس لیے یہ ریٹرک چلے گا, یہ بیانات چلیں گے جب تک الیکشن نہیں ہو جاتے, کیونکہ تو پراجا صاحب انہی بیانات کے اندر اب 21 اکتوبر کی ڈیٹ بھی میاں صاحب کی واپسی کے حوالے سے ہے. تو میاں صاحب کی واپسی اب جب ہم بات کر رہے ہیں تو قدرے آسان لگ رہی ہے, یا پھر وہ بھی پلان بی کر رہے ہیں کہ اگر گرفتاری ہوئی تو پھر احتجاج کریں گے؟ آج ہی کچھ خبریں ہم یہ پڑھ رہے تھے. تو آسان ہے میاں صاحب کی واپسی سر؟ میاں صاحب اگر اب واپس نہیں آتے تو پھر کب آئیں گے؟ پھر تو سیاست ختم کر دیں. صحیح. اگر اس وقت میاں صاحب واپس نہیں آتے جب ان کی پارٹی کو خاص طور پر پنجاب میں میاں نواز شریف کی ضرورت ہے تو وہ آئیں گے تو صحیح. دوسرا یہ ہے کہ ان کی گرفتاری ہوگی یا نہیں ہوگی, مت بھولیے کہ ان کو 7 سال کی سزا ہوئی ہے. وہ سزا بھگت رہے تھے جب وہ باہر چلے گئے, اور پھر ان کی سزا کے خلاف اپیل ہوئی. اپیل اس وجہ سے مسترد ہوئی کہ وہ خود پیش نہیں ہوئے, میرٹ پہ نہیں, یعنی میرٹ مین کیس سن کے پھر اعلیٰ عدالت نے کہا کہ نہیں آپ کی سزا تو بنتی ہے, آپ کو سزا بھگتنا پڑے گی. نو, اعتراض یہ تھا کہ آپ جب آئیں گے اور وہ جو بار ہوتا ہے 30 دنوں کا, سزا کے بعد 30 دنوں کے اندر اندر آپ نے اپیل کرنی ہے. عدالت نے ان کو یہ موقع فراہم کر دیا کہ جب بھی آپ آئیں گے یور رائٹ ٹو اپیل از پینڈنگ. سو وہ جیسے ہی آئیں گے قانون کے مطابق یا تو پہلے ان کی بیل کروا لی جائے ان کی پارٹی کی طرف سے کہ عدالت میں پیش ہوں کہ وہ آ رہے ہیں تو ان کو بیل دی جائے. ادروائز مثلا ایک کسٹڈی والا بھی حفاظتی ضمانت جس کو کہتے ہیں وہ آپشن بھی پاکستان میں موجود ہوتا ہے. جب پاکستان میں آئیں گے قانون کا سامنا تو کرنا پڑے گا. رہی دوسری بات کہ تحریک چلائیں گے, الیکشن کے نزدیک ہر پارٹی کو نیریٹو چاہیے ہوتا ہے, ہر پارٹی کو ایک نعرہ چاہیے ہوتا ہے. بلاول بھٹو کے پاس ابھی یہی نعرہ ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے. یو نیور نو, کل نواز شریف کی پارٹی بھی کہہ دے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, ہمارے لیڈر کو جیل میں ڈال دیا گیا, جیسے PTI کہہ رہی ہے. تو نیریٹو ہر پارٹی کو چاہیے ہوگا, سلوگن ہر پارٹی کو چاہیے ہوگا. پچھلے الیکشن میں ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگایا ہوا تھا, ابھی وہ چیلنج ہو رہا ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ آپ لوگ ووٹ کو عزت دو کے نعرے سے ہٹ گئے, تو نیا نیریٹو کیا ہوگا؟ پھر یہی میاں صاحب کی جیل والی ہوگی, میاں صاحب کے ساتھ ناانصافی والی بات ہوگی. ہر سیاسی جماعت الیکشن سے پہلے ضرور اپنا نیریٹو بناتی ہے. بالکل, یہ بڑا امپورٹنٹ آپ نے بات کی. نیریٹو جو ہے وہ اس بار دیکھنا ہوگا کہ کس طرح سے ہوگا. بہت سی سیاسی جماعتیں جو حکومت میں حالیہ رہی ہیں ان کا نیریٹو, اور پھر پاکستان تحریک انصاف کا نیریٹو وہ کس طرح چلے گا. بہت شکریہ شوکت پراچا صاحب, سینئر تجزیہ ہمارے ساتھ موجود تھے. آگے بڑھیں گے. عرفان قادر صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں, سابق اٹارنی جنرل, ماہر قانون. کل کا دن بڑا اہم تھا ناظرین کے جب نئے چیف جسٹس نے آتے ہی فل کورٹ بنایا, اور فل کورٹ میں براہ راست پورے پاکستان کے بلکہ پاکستان سے باہر لوگوں نے وہ سماعت بھی دیکھی ہے. ہم بات کریں گے عرفان قادر صاحب سے. بہت شکریہ عرفان صاحب آپ کے وقت کا. سر, کل کا تاریخی دن تھا عدلیہ کے حوالے سے, بحیثیت ماہر قانون آپ سابق اٹارنی جنرل بھی ہیں. اس طرح سے فل کورٹ کا بننا ایک اہم کیس میں, اور پھر پوری دنیا کو دکھایا بھی جانا کہ کس طرح سے یہ کیس کی سماعت چلتی ہے, اس کے آئینی اور قانونی اثرات اگلے آنے والے دنوں میں کیا ہوں گے؟
اس کے جی بڑے اچھے ریپرکشنز ہوں گے اور دور رس نتائج اس کے نکلیں گے کہ یہ جو سیاسی معاملات ہیں جس کے بڑے پولیٹیکل اوور ٹونز ہوتے ہیں، جس سے کہ پاکستان میں حکومتیں جو ہیں وہ ہمیں ہلتی نظر آتی ہیں کئی دفعہ، اور جس طرح سے کہ ہمیں پولیٹیکل انجینئرنگ نظر آتی ہے کہ کچھ ججز جو ایک طرف ہو جاتے ہیں، تو سب کو اکٹھا بٹھا دینا اور سب کو قوم کے سامنے رکھ دینا کہ قوم دیکھے کہ یہ فیصلہ کر کے رہے ہیں، بجائے اس کے کہ وہ ایک بند جگہ پہ ان کو 10 15 20 100 200 لوگ دیکھیں. یہاں پہ پاکستان کے لاکھوں لوگ ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ایک ایک چیز سمجھ آ رہی ہوتی ہے کہ گفتگو ہو کیا رہی ہے. تو یہ چونکہ کورٹ میں بہت زیادہ ڈیوائڈ تھی اور اس ڈیوائڈ کو ختم کرنے کا بہترین طریقہ یہ تھا کہ قوم کے سامنے سب کی پرفارمنس رکھ دی جائے. اور ایک جو ججوں کا دھڑا تھا جو کہ جن کے ویوز جو تھے وہ ایک ہی طرف کے تھے سارے، تو ان کو بھی موقع مل گیا کہ اگر وہ بھی قوم کو سیٹسفائی کرنا چاہیں اپنی دلیلوں سے تو کر سکیں. لہٰذا یہ جو پہلی ہیئرنگ ہوئی ہے اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ دونوں سائیڈوں کی طرف سے ججز آپس میں آرگیو کر رہے تھے اور اپنا اپنا کیس جو ہے قوم کے سامنے پلیڈ کر رہے تھے. وکلا تو ویسے ہی کھڑے تھے بیچ میں، کیونکہ وہ وکلا جو تھے جنہوں نے وہ کیس فائل کیا تھا میرے نزدیک تو وہ مینٹینیبل ہی نہیں تھا، لیکن پچھلے چیف جسٹس نے وہ قانون سسپینڈ کر دیا تھا جو کہ انپریسیڈنٹڈ تھا. تو چیف جسٹس جو موجودہ ہیں انہوں نے یہ کوشش کی کہ میں سب قوم کے سامنے رکھ دوں تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے. تو اس لیے یہ بہت اچھی انہوں نے ایک مثال قائم کی ہے، اور آئندہ بھی جب یہ اوپن ہیئرنگز ہوں گی تو ججز پہ بھی پریشر رہے گا. ہم دیکھ رہے تھے مختلف آراء ہیں عرفان صاحب، لیکن اچھی چیز ہے کہ مختلف آراء، لیکن اختلاف رائے جس طرح سے ہم ججز کے درمیان بھی دیکھ رہے تھے، تو اگلے آنے والے دنوں میں بڑے مقدمات میں جب لارجر بینچ فل کورٹ ہو تو پھر اس قسم کی جو چیزیں ہوں گی تو پھر اس کو کیسے دیکھا جائے گا ڈیفرنٹ؟ نہیں، یہ آپ نے جیسے کہا کہ پہلی دفعہ ڈیسینٹنگ وائسز کو موقع ملا کہ وہ اپنی بات کر سکیں. پچھلے چیف جسٹس جو تھے وہ تو نہیں اتنا موقع فراہم کر رہے تھے کسی کو کوئی دوسرا پوائنٹ آف ویو آ سکے. تو یہ ایک اچھی چیز ہوئی ہے کہ ایک موقع ملا. پلس جو موجودہ چیف جسٹس ہیں انہوں نے بھی قوم کو بتا دیا کہ بھئی یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کہ یہ ایک قانون کو سسپینڈ کیا تھا، اور آپ ان کی بھی دلیل سن لیں. اور اصل میں دیکھا جائے تو ایک متوازی فل کورٹ بنا کے انہوں نے وہ جو ہم خیال ججز تھے ان کو ٹرائل پہ ڈال دیا، اور ان کا ٹرائل ان اے وے یہ تھا کل، اور وہ نظر بھی آ رہا تھا کیونکہ وہ جو ہم خیال ہیں وہ بہت زیادہ ان کی اوور زیلسنس بھی نظر آئی، اس طرح سے کمپوزڈ بھی نہیں تھے جس طرح چیف جسٹس صاحب تھے. جس طرح چیف جسٹس صاحب تحمل سے بات کر رہے تھے، ہم خیال جو تھے ان میں تھوڑا تھوڑا وہ ورک اپ بھی ہوتے تھے. تو یہ جو ایک چیز ہے بڑی کلیئر نظر آئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت انہوں نے اچھا کیا. اور پھر وہ جو وکیل تھے جو پٹیشن لے کے آئے تھے ان کی تو کنٹریبیوشن تقریباً کوئی ایسی تھی نہیں، کیونکہ ان کا تو کیس یہ تھا جو چیف جسٹس نے ان سے پوچھا کہ بھئی آپ بتائیں کہ یہ قانون کیسے غیر آئینی ہے، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ آپ کیسے کہتے ہیں کہ یہ یعنی میٹر آف پبلک امپورٹنس ہے جس کا تعلق جو ہے انفورسمنٹ آف فنڈامنٹل رائٹس سے، اور انہوں نے کہا کہ کون سی فنڈامنٹل رائٹ آپ کی جو ہے وہ اس سے امپیکٹ ہوئی ہے. تو یہ دو سمپل سوال تھے. یہ چھوٹے سے چھوٹے کیس میں جونیئر سے جونیئر وکیل جو ہے وہ بھی اس کا جواب دے دیتا ہے، لیکن یہاں پہ پاکستان کے جو ٹاپ لیگل ایگلز ہیں وہ اس چھوٹی سی بات کا جواب نہیں دے سکے، جس سے کہ یہ بھی اسٹیبلش ہو گیا قوم کے سامنے کہ ایسے ہی ایک فریولس کیس لے آئے تھے اور اس میں کچھ بھی نہیں تھا. اور جو چیف جسٹس ہیں پچھلے جنہوں نے یہ سسپینڈ کر دیا ہے، یہ بھی وہ بھی سوالیہ نشان بن گیا. اچھا، لیکن ایک چیز میں یہاں پر اس تاثر کے حوالے سے بھی بات کروں گا عرفان قادر صاحب کہ سپریم کورٹ کو بالکل پابند کر دیا ہے پارلیمان نے اس ایکٹ کے بعد. تو سپریم کورٹ کا بینچ بنانا چیف جسٹس کے پاس اختیار تھا اور اب وہ اختیار بھی ایک طرح سے بالکل لے لیا گیا ہے. تو آپ نہیں سمجھتے اس سے چیزیں کچھ بہتر ہوں گی یا پھر اور معاملات خراب ہوں گے؟ ہم نے تو یہاں ایک چھوٹی دیکھیں یہ بڑا مزیدار سوال ہے کہ جی وہ اختیارات سلب ہو گئے. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ ایک اختیار جو کہ ایک فرد واحد استعمال کر رہا تھا اور وہی اختیار اگر وہ فرد واحد کے ساتھ دو اور لوگ مل کے استعمال کریں گے، تین کٹھے مل کے استعمال کریں گے، تو وہ اختیار طلب ہوا یا اختیار کو آگے تک بڑھا دیا، سپریم کورٹ میں ایکسٹینڈ کر دیا؟ آپ مجھے بتائیں سلب کیسے ہو گیا؟
तलब तो तब होता ना कि चीफ जस्टिस से लेके तो दूसरे दो को दे दिया जाता, तो चीफ जस्टिस के पास भी तो रहा। और सलब तब होता अगर सुप्रीम कोर्ट से लेके तो किसी और को बिल्कुल ही किसी चौथे बंदे को दे दिया जाता। ऐसा तो नहीं किया, जिसके पास इख्तियार था उसके पास रहने दिया, लेकिन उसके पास जो टोटल इख्तियार था, कुल्ली इख्तियार था, वो उसमें लेकिन इरफान साहब एक और चीज़ है कि ये भी तासुर हो रहा है कि पार्लियामान जो है वो जिस तरह से बेख्तियार अगले आने वाले दिनों में वो कर देगा, आज ये किया है तो आगे पार्लियामान सुप्रीम कोर्ट के साथ कुछ और कर दें। विद अटमोस्ट रिस्पेक्ट बिल्कुल गलत है। पार्लियामान सुप्रीम कोर्ट को मजबूत कर रही है, पार्लियामान को सुप्रीम कोर्ट की दुश्मन है। पार्लियामान तो सुप्रीम कोर्ट को एक किस्म का मदद कर रही है कानून साजी में, और पार्लियामान जो है वो तमाम कवानीन की माँ है, और सुप्रीम कोर्ट को तो पाबंद है कि वो सरे तस्लीम खम करे उस कानून को जो पार्लियामान बनाती है, और पार्लियामान तो उससे भी ऊपर है। पार्लियामान कोई किसी दुश्मन मुल्क की पार्लियामान है कि पाकिस्तान की है। तमाम जो अथॉरिटी है रियासत की वो पार्लियामान के जरिए इख्तियार इस्तेमाल होता है, इन जजेस के जरिए थोड़ा होता है। पार्लियामान की तकरीम करनी चाहिए, इनको पता ही नहीं है कि पार्लियामान। बिल्कुल, ये जरूरी है कि पाकिस्तान की पार्लियामान है और जो कानून बनाया जा रहा है और चीफ जस्टिस खुद अब ये कह रहे हैं कि ये और ज्यादा मजबूत हो रहा है, तो फिर अगले आने वाले दिनों में देखते हैं इस पर। बहुत शुक्रिया इरफान कादिर साहब हमारे साथ। नाज़रीन, हमें एक ब्रेक की जानिब बढ़ना है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, फिर बात करेंगे कि बड़े बड़े मगरमच्छों पर अब हाथ डाला जा रहा है तो पाकिस्तान की मईशत किस जानिब आकर बेहतरी की जानिब जाएगी। ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं। अब हम कुछ बात करेंगे डॉलर की कीमत के हवाले से और डॉलर के हवाले से जो क्रैकडाउन किया जा रहा है। मार्केट में डॉलर सस्ता हो रहा है, इंटरबैंक में भी डॉलर की कीमत मुसलसल नीचे आ रही है। अगर हम ओपन मार्केट की बात करें जिसमें ग्रे मार्केट का बहुत बड़ा रोल था, उसमें सितंबर के आगाज से लेकर अब तक जो है वो 31 रुपए डॉलर की कीमत नीचे आ चुकी है। यही इकदाम अगर बहुत पहले कर लिए जाते तो सिचुएशन बेहतर होती, जो अब किए जा रहे हैं। बहरहाल देर आए दुरुस्त आयत। तो अब इस सूरत हाल में डॉलर मजीद कितना नीचे आ सकता है। और एक और बड़ी जो अहम खबर है वो ये है कि एक्सचेंज कंपनियों से डाटा हासिल कर लिया FIA ने और इदारों ने, और अब उन लोगों के खिलाफ जिन्होंने घरों में ज़ख़ीरा किया हुआ है, यानी गैर मामूली तादाद में डॉलर ख़रीदे थे, उनके खिलाफ भी अब कार्रवाइयों का आगाज़ किया जाएगा। हमारे साथ इस वक्त मौजूद पराचा साहब, बहुत शुक्रिया ज़फ़र पराचा साहब आपके वक्त का। एक्सचेंज कंपनी भी चलाते हैं और पाकिस्तान फॉरेन एक्सचेंज के जो ज़िम्मेदारान हैं उनमें शामिल होते हैं। बहुत शुक्रिया ज़फ़र पराचा साहब। कोशिशें आप लोगों ने खासी की हैं, अब बहुत बड़ी तादाद में डॉलर जमा हो गया स्टेट बैंक में, लेकिन सबसे पहले सर ये बताइएगा कि कहा गया कि आपसे जो एक्सचेंज कंपनीज हैं उनसे डाटा ले लिया जो बहुत गैर मामूली डॉलर खरीद रहे हैं। अब लोगों में खौफ हो गया है, जिसने को 300, 500, 1000, 2000 डॉलर खरीदा है वो समझ रहा है कि उनके घरों पर भी अब छापे पड़ेंगे। क्या कुछ ऐसा होने वाला है? देखिए, अस्सलाम वालेकुम जनाब। जी जी वालेकुम सलाम राज साहब। मैंने भी सुबह ये टीवी में खबर देखी है और इसमें और लोगों के साथ साथ मुझे भी तशवीश है। वो इसलिए कि एक्सचेंज कंपनी से जिन्होंने डॉलर खरीदे हैं वो तमाम के तमाम लीगल है और लिजिटिमेट है। अगर कोई गलत काम होने जा रहा है तो मेरा फर्ज बनता है कि मैं उसको हाईलाइट करूं। देखिए, उन्होंने जो खरीदे हैं वो कानून के मुताबिक लिए और उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। और नहीं तो क्या होगा कि आइंदा लोग लीगल बिजनेस की तरफ नहीं आएंगे, जैसे कि पहले भी हमने गलतियां की और हमारी गलत पॉलिसीज की वजह से ग्रे मार्केट को फरोग मिला। बिल्कुल, जैसे अब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने ये काम शुरू किया और उनकी टीम ने जबरदस्त काम किया है। उन्होंने काम किया इलीगल के खिलाफ, ठीक है। और आपका तकरीबन 35 से 36 रुपए डॉलर जो महंगा था वो कम हो गया, ब्लैक मार्केटिंग कम हो गई। और ना सिर्फ डॉलर की कम हुई है, हर चीज की, चाहे इसमें चीनी हो, चावल हो, गंदम हो, ईरानी पेट्रोल हो, हर एक चीज के खिलाफ जो इलीगल काम हो रहा है उसके खिलाफ काम हो रहा है। अब अगर ये और वो कि ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का काम नहीं था या उनकी टीम का, उनको मजबूरी में आना पड़ा मुल्क की सलामती के लिए जब इदारों ने काम नहीं किया। सही। अच्छा, लेकिन एक चीज जो है पराचा साहब मैं यहाँ पर आपसे जानना चाहूंगा, इन इकदामात के बाद अब डॉलर की कीमत बड़ी कम हो गई है। ये जो छापे मारे गए, जो ज़ख़ीरा अंदोज थे या जो ग्रे मार्केट खास तौर पर चला रहे थे, अब उसके बाद मुसलसल नीचे आ रही है, तो ये मज़ीद भी कम हो सकती है जिस तरह से डॉलर आ रहा है मार्केट में और लेने वाला नहीं है
اور جا کے جمع ہو رہا ہے اسٹیٹ بینک میں؟ مزید نیچے ہو سکتی ہے کہ دیکھیے جناب یہ بات تو خوش آئند ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہم کو یہ دیکھنا ہوگا کہ پہلے کی طرح جیسے پہلے کریک ڈاؤنز ہوئے اور مارکیٹ نیچے آئی اور پھر پہلے سے زیادہ اوپر چلی گئی، تو یہ اس بات پہ نظر رکھنی ہوگی کہ مارکیٹ دوبارہ اوپر نہ جائے. اس کے لیے ہم کو ٹھوس اقدامات کرنے ہیں مستقل بنیادوں پہ. ہم کو جو اپنی پالیسیز ہیں ان کی ریسٹرکچرنگ کرنی ہے، اور جو ہماری کنفلکٹ پالیسیز ہیں اور ان میں جو لوپ ہولز ہیں وہ ہمیں دور کرنے ہیں، اور جو لیگل جنہوں نے ڈالر خریدے ہیں قانون کے مطابق ان میں ہم کو خوف ہراس پیدا نہیں کرنا، ان کو ہم کو ویلکم کرنا ہے، اور جو انلیگل کام کرتے ہیں ان کے خلاف آپریشن کرنا ہے اور ان کی پکڑ دھکڑ کرنی ہے. اور جو اگر ہم اپنی پالیسیز ٹھیک نہیں کریں گے تو خدا نہ کرے یہ ڈر ہے کہ پہلے کی طرح یہ واپس ری بانڈ نہ ہو جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو مینوپولیٹرز اور اسپیکولیٹرز ہیں ان کو دوبارہ سے کام کرنے کا موقع نہ ملے، کیونکہ ابھی تک ہم نے دیکھا ہے کہ پینک سیلنگ نہیں آئی ہے جو آنی چاہیے تھی. اس کی وہ یہی وجہ لگتی ہے کہ لوگوں کو اعتماد کا فقدان ہے اور ان کے دل میں یہ شک ہے کہ کہیں یہ واپس نہ ہو جائے، کیونکہ جو ابھی تک جو ہمارے جو فورن انویسٹمنٹ آنی تھی وہ ابھی تک نہیں آئی. گو کہ ہمیں امید ہے کہ آئے گی، لیکن ہم کو بہت سنبھل کے چلنا ہے، اپنے بارڈرز کو سیل کرنا ہے، اپنی پالیسیز کو ٹھیک کرنا ہے، خاص طور پہ ایران افغان بارڈر کو ضرور دیکھنا ہے. دیکھیے نا جیسے ہی ہم نے اسمگلنگ روکی وہاں پہ آپ کی جنگ شروع ہو گئی، یا ہمارے فوجی جو ہے ان کی قیمتیں ضائع ہونا شروع ہو گئی ہیں، ٹیررزم بڑھ گیا ہے، مافیاز بہت زیادہ. بالکل ان چیزوں کو بہت مانوٹلی دیکھنا ہوگا. اچھا ایک چیز میں ظفر صاحب آپ سے اور جاننا چاہوں گا، وہ ہے کہ خبر ہم دیکھ رہے تھے کہ ڈیجیٹل کرنسی جو ہے اس کا آغاز کرنے کی اور اس پر پلان کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ روپے کی قدر بہتر ہو. تو یہ ڈیجیٹل کرنسی کے مد میں اگر کچھ چیزیں چلتی ہیں تو پھر بھی ڈالر جو ہے وہ نیچے ہو سکتا ہے، روپے کی قدر بہتر ہو سکتی ہے. اور کیا یہ اتنا آسان ہے کہ ڈیجیٹل کرنسی کو اس طرح سے لانچ کیا جا سکے؟ دیکھیے جی یہ بہت آسان ہے. ایکچولی ڈیجیٹل کرنسی انہوں نے اس کو انٹرپریٹ غلط کیا ہے. بات یہ کہ پیسے بینک میں جائیں گے تو ڈیجیٹل ہو جائیں گے، ٹھیک ہے نا جی. تو جو ہماری جو پیرلل اکنامی ہے بدقسمتی سے ہمارے ملک میں 70% پہ جا چکی ہے، اور کیونکہ اداروں نے اپنا کام نہیں کیا، ٹیکس بیس چھوٹا ہو گیا، ڈیوٹیز نہیں ہو رہی، امپورٹ نہیں ہو رہا، اسمگل آئٹم ہو رہے ہیں، اور جو بھی مارکیٹ گرے مارکیٹ بڑھتی جا رہی ہے. تو اس کی وجہ سے ہمارا جو یہ روپیہ ہے اور جو ہمارا یہ جو سسٹم سے باہر نکل گیا ہے، نیشنل جو ہماری اکنامی ہے اس کا حصہ نہیں بنا. تو ہم کو لازمی اس کو ڈیجیٹلائزیشن کی طرف جانا چاہیے، ٹیکنالوجی کی طرف جانا چاہیے. جیسے کہ اسٹیٹ بینک نے ویجیلنسی دکھاتے ہوئے بہت اچھے کام کیے ہیں. آپ کا پرائز بانڈ جو بیئرر تھا وہ ختم کر دیا ہے، وہ رجسٹرڈ ہو گیا ہے. اس طرح سرٹیفکیٹس تھے نیشنل سیونگ کے وہ رجسٹرڈ ہو گئے. تو اب ہم کو چاہیے کہ جو اور کاروبار ہیں جو ان اٹینڈڈ پڑے ہوئے ہیں، خاص طور پہ آپ کی جو زراعت ہے وہ آپ کا جی ڈی پی کا 20% ہے، اس کو ضروری ہے ٹیکس نیٹ میں لانا. پھر آپ کا ریٹیل اور جو ٹریڈرز ہے لوکل وہ تقریباً آپ کا جی ڈی پی کا 20% ہے، 40 لاکھ کے قریب ہے. دکاندار 25 لاکھ ہے اور صرف 25,000 دکاندار ٹیکس دیتا ہے. تو یہ بہت سارے کام ہیں کرنے والے جس سے آپ کا ٹیکس ٹو جی ڈی پی بڑھے گا، ٹیکس ٹو آپ کا جو وہ ہے پر ریٹائل انکم وہ بڑھے گا، اور آپ کی جو لارج سکیل مینوفیکچرنگ ہے وہ بڑھے گی، امپلائمنٹ بڑھے گی، اور آپ کی جو اسمال میڈیم کاٹیج انڈسٹری ہے وہ کھڑی ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے توسط سے میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ ایکسپورٹ سے زیادہ لوکل مارکیٹ پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ جو ہمارا لوکل مینوفیکچر ہے وہ خراب کوالٹی بناتا ہے اور مہنگی بناتا ہے. تو اگر ہم اپنے 25 کروڑ لوگوں کی جو دنیا کی 5ویں بڑی مارکیٹ ہے اگر ہم ادھر توجہ دیں تو ہمارا بہت سارا امپورٹ کا بل کم ہو جائے گا. صحیح. اور اچھا لیکن امپورٹ کے بل کے حوالے سے میرا ایک سوال ہے کہ اگر بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ 250 تک ڈالر آ سکتا ہے، تو کیا یہ 250 تک آ سکتا ہے کیونکہ امپورٹ کا بل ہمارا کم ہو؟ یعنی تیل سب سے بڑی وجہ ہے، تو تیل کم ہوگا تو باقی چیزیں بھی شاید ہم سستی کر پائیں. تو کیا ہو سکتا ہے 250 تک ڈالر؟ دیکھیے مجھے نہیں لگتا فوری طور پہ، سوائے اس کے کہ آپ کے پاس کوئی بڑی انویسٹمنٹ آ جائے
कोई आपको 50 बिलियन 60 बिलियन 80 बिलियन की, वैसे का ना हमारे जो क्रेडेंशियल्स है वो 250 नहीं कहते। मैं किसी की मद्दासराई नहीं करना चाहता या ये नहीं कहना चाहता जी कि ऑपरेशन से या वजीर खजाना से या ये हो गया, हमको हकीकत की तरफ रहना चाहिए। देखिए तुर्की जिसके पास कई $100 बिलियन के रिजर्व हैं, उसके बावजूद उसने अपनी करेंसी को फ्री फ्लोट किया हुआ है और वो इंतहाई डिप्रेशन का शिकार है। हालांकि वो चाहे तो इंटरवेंशन कर सकता है। जापान जिसका जो डिस्काउंट रेट है वो माइनस में है, यानी कि आपको बैंक में पैसे रखाएंगे तो आपको उल्टा देने पड़ेंगे, उसके बावजूद उसकी करेंसी इस वक्त अगेंस्ट डॉलर 150 पे है, लोएस्ट तरीन जा रही है। तो बात यह है कि आपको मार्केट फोर्सेस पे चीजें छोड़नी होंगी, फिर आपको पॉलिसी बनानी होगी। अगर आप हर जगह सख्ती करेंगे या चीजें छुपाएंगे तो जो हमारा हाल ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि सख्ती से चीज़ें नहीं चल सकती हैं, मार्केट के हिसाब से चीज़ों को चलाना है, बस रेगुलेट करना ज़रूरी है, ये सबसे इम्पोर्टेंट है। बहुत शुक्रिया साहब हमारे साथ मौजूद थे और आगे बढ़ेंगे। अब कुछ बात कर लेते हैं कोर्ट के हवाले से। ख़बर जो है वो हमारे पास अब कोर्ट के हवाले से जो है वो है कि बेंचेस की एक तो तश्कील हुई है, इस पे हम बात करेंगे। इमरान वसीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, नुमाइंदा खुसूसी। इमरान, कल तो एक तारीखी दिन था जब आप कोर्ट पे बैठे तमाम तर हेयरिंग देख रहे थे, और आज जो है वो कुछ बेंचेस की तश्कील के लिए वकला तंजीमों, बार, इनके साथ भी मुशावरत है, वो क्या चीज़ें हैं ये बताइएगा। देखिए वो तारीखी दिन तो हमने तो कोर्ट के अंदर बैठ के उसको विटनेस किया, लेकिन ये जो हिस्टोरिकल डे था इसे तो पूरे पाकिस्तान में देखा गया, पूरे नेशनल मीडिया के ऊपर कल के ये मनाजिर बरार ये एक्चुअली कल एक 3 बजे इजलास बुलाया है चीफ जस्टिस काजी फाइसर साहब ने, और जो शिकायत थी वकला की कि वो दरखास्तें देते हैं तो उनका केस समाअत के लिए मुकर्रर नहीं होता, और अर्जेंट नोयत के जो केसेस होते हैं जिसमें फौजदारी केसेस होते हैं या ऐसे केसेस होते हैं कि अगर उनको जल्द समाअत के लिए मुकर्रर ना किया जाए तो उससे ऐसा नुकसान हो सकता है जिसकी तलाफ़ी नहीं हो सकती। और वकला के ये भी मसाइल थे कि जब केस फिक्स होता है तो वो उसकी जो नोटिस होते हैं वो ऐसे वक्त पे दिए जाते हैं कि वकला किसी और बेंच में किसी और अदालत में मसरूफ़ होते हैं, अर्ली उसका नोटिस नहीं आता। तो ये मुख्तलिफ मसाइल थे इंसाफ की फराहमी के हवाले से, और दरअसल ये वकला के मसाइल नहीं थे क्योंकि वकला जो होते हैं वो साइलिन की जब अदालत में नुमाइंदगी करते हैं तो ये उनके मसाइल थे कि हमारा केस क्यों नहीं लगता, हम अर्जेंट हेयरिंग की दरख्वास्त देते हैं, हमारा जो अजीज़ है वो जेल में पड़ा है, उसकी अर्जेंट हेयरिंग की दरख्वास्त नहीं लगती, उसका इलाज मुआवजा कराना होता है, या फिर ऐसी नोयत की भी दरख्वास्तें होती हैं कि किसी शख्स को अगर इस बात का डर है कि उसे किसी केस में गिरफ्तार किया जाएगा और वो बेल बिफोर अरेस्ट में सुप्रीम कोर्ट में आता है तो वो बेल बिफोर अरेस्ट की दरख्वास्त जल्दी नहीं लगती। और होता यह है कि जब वो दरख्वास्त बेल बिफोर अरेस्ट की समाअत के लिए मुकर्रर होती है तो उस वक्त तक जो जिसको खदशा होता है अपनी गिरफ्तारी का वो गिरफ्तार होकर नीचे अदालत से बेल अपने अरेस्ट करवा लेता है। तो ये कल 3 बजे इजलास बुलाया, इसमें जो पाकिस्तान बार काउंसिल के जो तमाम अरकान हैं, वाइस चेयरमैन हैं, चेयरमैन एग्जीक्यूटिव कमेटी है और बाकी जो टोटल 23 अरकान हैं उनको मदऊ किया गया है। इसके अलावा जो सुप्रीम कोर्ट बार की बॉडी है, जो इलेक्टेड बॉडी है जिसमें सदर हैं, सेक्रेटरी हैं, वाइस प्रेसिडेंट हैं और इसके अलावा बहुत सारे मतलब सूबों से नुमाइंदे हैं, इन तमाम लोगों को कल बुलाया गया है कि वो आएँ और इन तमाम मसाइल के हवाले से जो वकला मतलब जिसको फेस करते हैं क्लाइंट्स के हवाले से जो साइलिन के मसाइल हैं, जो मुश्किलात हैं, उनसे मुतल्लिक आके अपने प्रपोजल भी दें और उनका सोल्यूशन क्या हो सकता है। तो ये इस हवाले से कल इजलास जो है वो चीफ जस्टिस काजी फाइसर साहब ने। अच्छा इमरान, अब कल फुल कोर्ट की इस्तदा करीब हम 1.5 साल से सुन रहे हैं। वैसे तो फुल कोर्ट बहुत पहले बना और अब कल हमें नज़र आया इस्तदा बहुत ज़्यादा हुई। कल फुल कोर्ट था, 15 जजेस थे बेसिकली सारे के सारे। तो कल चीफ जस्टिस का कंडक्ट जो है वो किस तरह से आपको नजर आया फुल कोर्ट के साथ बैठकर? क्या ऑब्जर्वेशन थी? बड़े देर से आप जो है वो इस कोर्ट रिपोर्टिंग कर रहे हैं, तो कल क्या डिफरेंस आपको क्या नजर आ रहा? देखिए फुल कोर्ट की डिमांड तो बहुत अरसे से की जा रही थी और जो कल पूरे पाकिस्तान के अवाम ने लाइव स्ट्रीमिंग देखी उसमें जो तासुर गया वो ये था कि जो जस्टिस काजी फाइसर साहब थे जो कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनने के बाद उनका ये पहला केस था और फुल कोर्ट में लगाया गया था और फुल कोर्ट की डिमांड भी रिसेंट पास में तो बहुत ज़्यादा की जा रही थी। तो उसमें जो लोगों ने विटनेस किया कि चीफ साहब तो उस अदालत में अपने जज साहबान को जो है वो रेगुलेट कर रहे थे या उनको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे थे। तो बेंच के सरबराह का दरअसल काम ही यही होता है कि जहाँ उसने
اس کیس کو چلانا ہے, اس کیس میں وکلا کے دلائل کو سننا ہے, وہاں عدالت کو ریگولیٹ کرنا بھی جو بینچ کا ہیڈ ہوتا ہے, سربراہ ہوتا ہے, اس کا کام ہوتا ہے. لیکن یہاں پہ ماضی سے جو چیز مختلف تھی کہ اگر ہم 2010 کے بعد دیکھیں کہ افتخار محمد چودھری کے دور میں جب وہ چیف جسٹس پاکستان ہوا کرتے تھے تو فل کورٹ جب اس وقت بیٹھتی تھی, اس وقت زیادہ تر جو جج صاحبان کے سوالات ہوتے تھے اس میں ہم یہ دیکھتے تھے کہ اس میں کوئی بینچ میں اختلاف ایسا نظر نہیں آتا تھا. تو وکلا سے سوالات ہوتے تھے, قانونی سوالات ہوا کرتے تھے, اور کوئی وکلا کو لقمے نہیں دیے جاتے تھے اپنے آرگومنٹ بلڈ کرنے کے حوالے سے. پھر 2015-16 میں جب فوجی عدالتوں کا کیس تھا, اس میں بھی ہم نے جج صاحبان میں تقسیم دیکھی, سوالات میں تقسیم دیکھے, اور سوالات کے جو پٹ کرنے کی جو ایک آپ یوں سمجھیں کہ اس میں جو تھا وہ فرق نظر آتا تھا کہ ایک جج کچھ اور سوال پوچھ رہا ہے, کچھ اور سوال پوچھ رہا ہے, لیکن اس میں کوئی آپس کے باہمی اختلافات سامنے نہیں آتے تھے. لیکن کل یہ جو کیس چلا ہے, اس سے پہلے اگر ہم دیکھیں کہ جب وہ الیکشن کا کیس تھا, سپریم کورٹ کا 9 رکنی بینچ بنا تھا, وہ گھٹتے گھٹتے 5 رکنی بینچ بچ گیا. اس کے بعد پھر وہ جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ تھا 22 مارچ کا, جس پر پھر 14 مئی کو الیکشن کروانے کا سپریم کورٹ نے حکم دیا. آرڈیولو کمیشن کے حوالے سے 5 رکنی بینچ بنا, اور بہت سارے ایسے کیسز آئے. تو اس میں جو جج صاحبان کے اختلافات تھے, جس نوعیت کے ہوتے تھے, جس لیول کے ہوتے تھے, اب وہ لائیو دیکھے گئے. یعنی کل جو وکیل آرگو کر رہے ہوتے تھے, اس پر اگر کسی ایک سائڈ کی جانب سے سوال پوچھا گیا تو دوسری سائڈ سے پھر جو کسی جج کی جانب سے سپلیمنٹری سوال آتا تھا, وہ ایسے لگتا تھا کہ جو پہلے جج نے سوال پوچھا ہے, بجائے اس کے کہ اس سوال کا جواب وکیل کی جانب سے دیا جائے, وہ ایسے لگتا تھا کہ پوچھے گئے جج کے سوال کا بینچ میں بیٹھے, فل کورٹ میں بیٹھے جج کی طرف سے جو ہے وہ جواب آ رہا ہے. تو یہ تمام لوگوں نے وٹنس کیا ہے. تو یہ کیونکہ پہلی مرتبہ یہ لائیو دکھایا جا رہا تھا, لوگوں کے لیے حیران کن تھا. لیکن ہم تو ریسنٹ پاس میں پچھلے فروری سے لے کے 2023 سے لے کے یہ ساری چیزیں کمرہ عدالت میں بیٹھ کے دیکھ رہے تھے, ہمارے لیے کچھ نیا نہیں تھا. وہ نظر آ رہی تھی آپ کو فل کورٹ میں, کم از کم پچھلے بینچز کے جو آپ حوالہ دے رہے تھے وہ تو یہ چیزیں رہی بھی ہیں. بہت شکریہ عمران وسیم صاحب, آپ ہمارے تھے, سپریم کورٹ کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے. اسٹاک ایکسچینج کی بات کر لیتے ہیں, آج دوسرا دن ہے ویک کا, تو کیا سچویشن ہے. ہمارے ساتھ موجود ہے کفیل احمد, ہمارے بزنس رپورٹر. کفیل, کیا اسٹاک ایکسچینج اس وقت پاکستان وہ دے رہی ہے اوپر نیچے, کیا معاملات چل رہے ہیں؟ مارکیٹ تو اگر ہم ٹریڈنگ کے آغاز سے بات کر لیں, تھوڑا سا نیگیٹیوٹی آئی ضرور تھی, لیکن یہ کہ مارکیٹ میں جو اینڈ ہوا ہے وہ خاصا پازیٹیو ہے, اور 107 پوائنٹس کا مارکیٹ میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا. 45,918 کے لیول پہ مارکیٹ جو ہے وہ کلوز ہوئی ہے. اوور آل جو سینٹیمنٹ تھا وہ خاصا پازیٹیو تھا مارکیٹ کے اندر. اور اگر ہم بات کر لیں ڈالر کی, تو اس میں ₹1.05 جو ہے وہ ڈالر مزید سستا ہوا ہے, اور ₹294.90 پہ کلوز ہوئے. جبکہ اگر ہم اوپن مارکیٹ کی بات کر لیں تو وہ 297 سے 296 پر جو ہے وہ کلوز ہوا ہے. تو اوور آل ₹12.20 جو ہے وہ اب تک جو سب سے ہائیسٹ ہوا تھا انٹر بینک میں ڈالر, اس کے بعد سے اب تک کمی ریکارڈ کی جا چکی ہے. تو یہ صورتحال تھی. بہت شکریہ کفیل, آپ اسٹاک ایکسچینج قیمت کے حوالے سے بول بازار میں بتا رہے تھے. اور لاہور کی بات کریں گے, جہاں پر اس وقت شدید گزشتہ رات سے بارشوں کے بعد اربن فلڈنگ جیسی سچویشن نظر آ رہی ہے. خرم ملک سے ہم جانیں گے کہ لاہور میں اس وقت بارشوں کے بعد سچویشن ہے کیا. جی خرم, آگاہ کیجیے گا, شہر لاہور میں بارش اور اب کیا سچویشن ہے؟ شہر لاہور کے موسم کی بات کرتے چلیں تو بارش کے باعث موسم تو خوشگوار ہو چکا ہے. مسلسل بارش کیونکہ جاری رہی ہے شہر لاہور کے مختلف علاقوں میں. اس وقت شہر کے مختلف علاقوں میں کئی فٹ جو ہے پانی جمع ہو چکا ہے. جوہر ٹاؤن کے علاقے میں موجود ہیں, جہاں پر شہر کے مین شاہراہوں گلی محلوں کی اگر بات کریں تو کئی فٹ جو ہے وہ پانی جمع ہو چکا ہے. واسطہ انتظامیہ اب جو ہے وہ حرکت میں دکھائی دے رہی ہے. نکاسی آب جو ہے وہ کیا جا رہا ہے, جو نشیبی علاقے ہیں ان سے پانی جو ہے وہ نکالا جا رہا ہے. لیکن پانی جمع ہونے کی باعث جو ٹریفک کی روانی ہے وہ بھی شدید متاثر ہوتی دکھائی دے رہی ہے. محکمہ موسمیات کی اگر بات کرتے چلیں تو محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں اسی طرح شہر کے مختلف علاقوں میں جو ہے بارش کا سلسلہ جاری رہے گا. وقفے سے کسی علاقے میں ہلکی بارش اور کسی علاقے میں جو ہے وہ تیز بارش ریکارڈ کی جائے گی. درجہ حرارت کی اگر بات کرتے چلیں تو آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے, جبکہ کم سے کم درجہ حرارت 24 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان جو ہے وہ ظاہر کیا جا رہا ہے. اس وقت بارش خرم ملک, آپ میں لاہور کی صورتحال کر رہے تھے, جہاں پر بارشیں مسلسل ہو رہی ہیں اور الرٹ بھی جاری کیے گئے ہیں. پروگرام سے مدثر اقبال کو اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.